है ना ये मोहम्मद इश्तियाक के हाथ पर बैत हुई थी। हाँ तो आप जनरल सेक्रेटरी थे ना। जी। तो एक बात थी कि है ना जब उनकी बैत हुई थी तो क्या शूरा का इजलास हुआ था वहाँ? नहीं हुआ था। और नहीं हुआ था। मसूद अहमद साहब थे, उनकी कोई वसीयत वगैरह भी थी उस वक्त जो शूरा में पेश की गई? वसीयत तलाश करने के लिए भेजा था, लेकिन जो लोग गए थे उन्होंने कहा कि मिली नहीं। मीन इसका मतलब वसीयत नहीं। नहीं वसीयत दी थी। इतना इजलास हुआ, वो ऐसा हुआ कि ये लोग जो है ना असलम पली साहब के अस्पताल आ गए थे। तो फिर ऐसा हुआ कि मैयत को तो वहाँ ले गए, उनके बेटे थे, उनके साहबजादे नाजाबाद में रहते थे ना साहबजादे। मैयत को तो कुछ लोग उनके साहबजादे खेल ले गए। तो ये असलम पली की गाड़ी में इश्तियाक साहब थे और 3-4 आदमी थे, जिसमें एक अरशद साहब भी थे। तो रास्ते में जो है ना असलम पली साहब ने कहा कि इश्तियाक साहब हाथ लाइए, आपके हम बैत करते हैं आपके ऊपर। तो अरशद साहब ने कहा था भाई ये तो कोई शुगर का इजलास नहीं है, नहीं वो नहीं होगा तो उसमें होता है, तो अभी आप कैसे कर रहे हैं? तो रुक गए वो। बहरहाल फिर ऐसा हुआ, फिर वो लोग जो ना अमीर साहब को घर नहीं गए बल्कि मस्जिद कौसम न्याजी चले गए। तो कौसम न्याजी की मस्जिद में वहाँ जो साइड में कमरा है ना वहाँ बैठ गए। वहाँ पर ये 3-4 आदमी थे, एक आफ्ताब साहब से कोई और असलम परदेसी थे, इन्होंने बैत कर ली। तो अरशद साहब कहने जब इन्होंने बैत करी तो उन्होंने बैत करी भाई इख्तलाफ नहीं करना चाहिए। तो इस चक्कर में मतलब इस तरह कोई इजलास नहीं हो कोई नाम से तो वो थी। वो क्या कि जब मैं जो है ना फिर वो जब मैं गया ना मुफ्ती के जो साहबजादे वहाँ मैयत ले गया था ना, मैं जब वहाँ पहुंचा कोई 5-5:30 बजे नमाज पढ़ के, तो ये लोग कहने लगे जी हम लोग वहाँ जा रहे हैं, मुझे 2-4 आदमी मिले, असलम परदेसी मिले, शायद के वहाँ 1-2 आदमी और थे। मैंने खैरियत ये लोग बहुत जल्दी में कहता हूँ वहाँ मरकज जा रहे हैं, मरकज फोग्राफर, वहाँ पर जो है अमीर साहब की वसीयत वो लेके आ रहे हैं वो। फिर ये लोग वहाँ गए, वहाँ पर इनके बाद शाहिद कमाल उसके बाद चाबी होती थी, वहाँ उन्होंने सारा रिकॉर्ड जो है गायब कर दिया। वो नासिर साहब जो ऑफिस सेक्रेटरी हैं वो बता रहे हैं कि उस साहब ने वसीयत की थी, उसमें शाह साहब का नाम ही था, 5-6 आदमी नाम दिए थे कि इसमें जो आपको अच्छा लगे उसमें उसको अमीर बना दें। तो वो जो लिस्ट है वो वहाँ से उन लोगों ने गायब कर दी और उसके बाद जो है ना उन्होंने कहा जी वो हमें कोई ऐसी कोई चीज मिली नहीं। मतलब ये है कि वहाँ जो अमीर साहब के घर की तलाशी जो है इन लोगों ने ले ली थी, इश्तियाक साहब ने, असलम परदेसी साहब वगैरह ने, और मतलब किसी कोई और नहीं गया, सब चीजें इन लोगों ने अपने कंट्रोल में ले ली नहीं। तो ये सब मतलब ये सब प्लानिंग के तहत सारे काम हुए सारे। ये मुझे ये बताइए कि जब जिस दिन क्या कहते हैं ना मसूद साहब का इंतकाल, तो उस दिन जो मोहम्मद इश्तियाक के हाथ पे बैत हुई थी तो वो क्या सूरह शूरा की आयत नंबर 38 के मुताबिक हुई थी कि शूरा की तमाम मजलिसें नहीं हुई थी? और क्या फिर कोई अचानक हुई थी, अचानक। अच्छा, और क्या अमीर साहब की कोई पीछे से कोई वसीयत भी थी उनके लिए? नहीं, कोई वसीयत नहीं थी उनके लिए। उन लोगों ने कहा इशारे थे बस। तो लेकिन वो इशारे शूरा में पेश नहीं हुए। आपके दोस्त पेश थे वो बरकतुल्लाह। हाँ, तो मतलब वो इशारे वगैरह शूरा वगैरह में पेश नहीं हुए, क्योंकि जो इशारे होते हैं वो शूरा में पेश किए जाते हैं, नहीं हुए। मतलब इस किस्म का कोई भी नहीं मिलता। इस सब से जो रिजेक्ट करें ना इस्माइल भाई को, इश्तियाक साहब को, तो कितने दिन पहले उनके इंतकाल से कितने दिन पहले रिजेक्ट करें आपकी बात? हाँ, ये रमजान की 27 या 26 ऐसी तारीख थी, यानी रमजान से 2-3 दिन पहले की बात है। 1 महीना पहले समझ लें, इंतकाल के तकरीबन 1 महीना 10-12 दिन पहले की बात। अच्छा जी। हेलो जी, हेलो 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 जी जी, हेलो, आवाज आ रही है? इजलास नहीं हुआ था। नहीं हुआ था ना? हेलो, हाँ, और कोई इजलास नहीं हुआ था। और कोई वसीयत थी उनकी? वसीयत नहीं, कोई वसीयत वगैरह भी सामने नहीं आई थी। मोहम्मद इश्तियाक के हाथ पे बैत हुई थी तो कुरान मजीद की आयत है ना कि शूरा का इजलास बुलाया जाए या पिछले अमीर की वसीयत होनी चाहिए, तो क्या इस पर अमल हुआ था? नहीं। हाँ, वो मैं इसलिए पूछ रहा हूँ लड़ाई शुरू हुई थी लोगों की, नहीं बल्कि मस्जिद शूरा के जो थे एक 2 अरकान के अलावा कोई भी मुत्तफिक नहीं था खड़ा हुआ। जी जी के वक्त जी, मुझे इल्म है इस बात के वक्त सिर्फ 2 अरकान मुत्तफिक थे, एक इश्तियाक साहब, एक असलम साहब। अच्छा, बाकी सब बाहर खड़े हुए थे। मैं ये पूछना चाह रहा था कि मसूद साहब का जब इंतकाल हुआ था जी, तो आप मजलिस शुरा के मेंबर भी थे और ऑफिस के सेक्रेटरी भी थे। जी।
تو جب مسعود صاحب کا انتقال ہوا تو جو محمد اشتیاق کے ہاتھ پہ بیعت ہوئی تو بشارت صاحب اس وقت جنرل سیکرٹری تھے، تو کیا وہ ان کی سربراہی میں کوئی اجلاس ہوا تھا شورا کا، یا اسلم مسلم کی سربراہی میں کوئی اجلاس ہوا تھا اس کے بعد اشتیاق احمد صاحب کو؟ نہیں کچھ نہیں ہوا تھا، یہ کچھ نہیں ہوا تھا. ان کو کہا کہ یہ مسعود صاحب نامزد کر گئے تھے، حالانکہ وہ تو ان کو بالکل وہ کر گئے تھے. ان کا جب بائیکاٹ ہوا تھا نا، جی تو اس وقت ان کی نامزدگی کو کل عدم. اچھا، لیکن آپ آفس سیکرٹری تھے تو کیا کوئی ثبوت تھا؟ کوئی ثبوت تھا؟ جی بالکل. اس کا مطلب ہے کہ وہ انہوں نے 6 آدمیوں کی جو کمیٹی بنائی تھی کہ انہی میں سے وہ ہوگا، ان میں ان کا نام نہیں تھا. تو وہ کیا کہتے ہیں جو ثبوت ہے وہ کہاں ہے؟ وہ تو سب انہوں نے بعد میں جو ہے وہ غائب کر دیا. صاحب ہاں، میرا سوال یہ ہے کہ جب مسعود صاحب کا جب انتقال ہوا تھا تو محمد اشتیاق کے ہاتھ میں بیعت ہوئی تھی. میں نے بھی بیعت کی تھی، سب لوگوں نے بیعت کی تھی. تو یہ بتائیے کہ یہ شورا کے اجلاس کے بعد بیعت ہوئی تھی یا وصیت کے بعد بیعت ہوئی تھی؟ اس کے بارے میں وہ تو سب نے ان کو چھیڑ لیا تھا، لیکن شورا کے بعد نہیں سب نے ان کو چھیڑ لیا تھا. لیکن ایکچولی وہ جو شورا جو بٹھائی جاتی ہے جو وہ تو نہیں ہوئی، لیکن یہ کہ تقریباً اب لوگ متفق تھے ان کو امیر بنانے میں. اچھا، اور امیر صاحب کی وصیت بھی نہیں تھی؟ وصیت پہلے تھی امیر صاحب کی، لیکن تیار تو کیا تھا انہوں نے امیر صاحب کو، محمد اشتیاق صاحب کو تیار کیا تھا عمارت کے لیے. ابھی آپ نے محمد ارشد صاحب کا انٹرویو سنا. یہ انٹرویو انہوں نے محمد اشتیاق صاحب کی جانب سے اپنا وظیفہ دوبارہ شروع ہونے کے بعد دیا. جس دوران ان کا وظیفہ بند تھا تو انہوں نے محمد اشتیاق صاحب کی عمارت بہت گراں گزری، جس سلسلے میں انہوں نے محمد اشتیاق صاحب کے خلاف یہ کتابچہ لکھا. اس کتابچے کی چند سطور میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں. مرکوزہ بالا دلائل کی روشنی میں بغیر مشورے کے بیعت لے کر امیر بنانا جرم ہے، اور فریب دے کر بیعت لینا اپنے آپ کو سزا کا مستحق بنانا ہے. لہذا محمد اشتیاق صاحب کا بغیر مجلس شورا کے انتخاب کے بیعت لے کر امیر بنانا دھوکہ اور فریب سے کم نہ تھا. تمام مسلمین آج تک اسی مغالطے میں تھے کہ محمد اشتیاق صاحب کا انتخاب مجلس شورا کے اجلاس کے بعد ہوا تھا. لہذا مسلمین مجلس شورا کے ارکان کو اللہ تعالی خالق کائنات کا واسطہ دے کر معلوم کریں کہ کیا محمد اشتیاق صاحب کے انتخاب کے لیے مجلس شورا کا انعقاد ہوا تھا. لہذا قائرین کرام صحابہ کرام کی عمارت کے انتخاب کا طریقہ پڑھ ہی چکے ہیں. مزید یہ کہ محمد اشتیاق صاحب کی خود ساختہ عمارت کے عرصے میں جو خطرناک غلطیاں کی ہیں، ان کی وجہ سے لوگ ان سے متنفر ہو چکے ہیں، ان کی عمارت کو ناپسند کرتے ہیں. مرکوزہ بالا دلائل کی روشنی محمد اشتیاق صاحب کی غیر شرعی عمارت کالعدم ہو گئی ہے. نوٹ: مرکوزہ بالا دلائل اب آپ کے سامنے ہے، لہذا اصلاح کرنے کے لیے وقت کی قید نہیں ہوتی. لہذا جناب سید مسعود احمد کے وقت کی مجلس شورا کو چاہیے کہ وہ مسلمین کی قیادت کے لیے مشورے، غور و خوض کے بعد اسلامی شرائط کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بغیر عجلت اور اختلاف کے ایک امیر کا انتخاب کریں.